मौलवी मोहम्मद साहब बहुत ही खूबसूरत अंदाज में आपके सामने हमदिया अशार पेश फरमा रहे थे। जामिया दारुल उलूम उस्मानिया किसी तारुफ़ का मोहताज नहीं, आप इससे बखूबी आगाह हैं, इसकी खिदमत से आगाह हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 50 बरस से ज़ायद हो चुका है कि ये सिर्फ़ पाकिस्तान में नहीं दुनिया भर में जामिया का फैज़, जामिया से पढ़कर जाने वाले उलमा और छोटे उलमा नहीं बड़े बड़े उलमा दुनिया भर में दीन इस्लाम की खिदमत फरमा रहे हैं। अल्लाह ताला इसी तरह इस जामिया की खिदमत को जारी व सारी रखे। अभी कुछ अर्सा कबल कुछ जाना हुआ बाहर, ख़ास तौर पर जो ईरान का बड़ा शहर है ज़ाहिदान, वहाँ जाना हुआ तो वहाँ जामिया के कसीर तलबा उलमा मिले जो यहाँ से पढ़ कर गए और उन्होंने जो मोहब्बतें और जो प्यार दिया हमें, जो हमारे इस्तक़बाल हुए, प्रोग्रामात हुए, तो वो देखने के काबिल थे। और वो जो उस्ताद मोहतरम के लिए दुआएं कर रहे थे हर मजलिस में, हर मस्जिद में, हर प्रोग्राम में, तो वो एक मिसाल थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें खुशी भी हुई, फ़ख्र भी महसूस हुआ कि ये एक जामिया का छोटा सा नहीं बड़ा कारनामा है। वहाँ के जो अमीर थे, अमीर अहले सुन्नत और कायद अहले सुन्नत ईरान में हज़रत मौलाना अब्दुल हमीद साहब हफ़िज़हुल्लाह, उन्होंने फरमाया कि उस्ताद मोहतरम अगर हमारी इस तरह जहन साजी न करते तो शायद ईरान में हमें काम करना भी मुश्किल होता। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम उस्ताद मोहतरम के लिए सिर्फ़ नमाज़ों में नहीं तहज्जुद में भी दुआएं करते हैं, हमारे बच्चे भी दुआएं करते हैं, जामिया के लिए दुआएं करते हैं, हमारी हमदर्दियाँ आपके साथ हैं, हमारा हर ताउन आपके साथ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उससे अंदाज़ा हुआ कि किस तरह उस्ताद मोहतरम के शब व रोज़ गुज़रे और किस तरह के लोगों को तैयार किया। हमने उसी मिशन को इसी तरह जारी रखना है, इसी काम को इसी तरह जारी रखना है। आप जैसे पुरखुलूस साथियों के तावन से, आपके आने जाने से, आपकी मोहब्बतों से जो हम तैयार कर रहे हैं, उलमा की एक लंबी तादाद है, मुदर्रिसीन की एक बड़ी तादाद है। पाकिस्तान के बड़े बड़े जामियात के अंदर आज कुछ हमारे वो हजरात जो गुज़श्ता हमारे प्रोग्रामों में शरीक होते रहे, जैसे गुज़श्ता ख़त्म बुखारी पर हमारे चचा मरहूम जो नैब शेखुल हदीस थे यहाँ के हज़रत मौलाना मोहम्मद इसहाक़ साहब रहमतुल्लाह अलैह, जो इस साल हमारे दरमियान मौजूद नहीं हैं। इसी तरह जो हमारे उस्ताद मोहतरम के ख़ास शागिर्द जामिया अशरफुल मदारिस के शेखुल हदीस थे हज़रत मौलाना अब्दुल रशीद साहब, जो इस साल उनकी भी वफ़ात हो गई। बड़े बड़े उलमा दुनिया से चले गए। ये एक लंबा सिलसिला है, सबका नाम नहीं लिया जा सकता। तो आप जाएंगे तो आपको कराची के अंदर बड़े बड़े मदारिस में, कोयटा में बड़े बड़े मदारिस में, पेशावर के बड़े बड़े मदारिस, सिंध और पंजाब के बड़े बड़े मदारिस में, जहाँ पर आप जाएंगे किसी ने यहाँ से जोद कसीर पढ़ी होगी, किसी ने यहाँ से दौरा तफसीर किया होगा। और वो उस्ताद मोहतरम को पेशावर के एक साथी ने कहा, हज़रत आप अभी ना भी पढ़ाएं तो आपका फैज़ इतना है कि रात को भी आपके लिए नेकियां लिखी जा रही हैं, दिन को भी आपके लिए नेकियां लिखी जा रही हैं। जब भी हम कुरान पढ़ाते हैं, तफसीर पढ़ाते हैं, तो आपके उस सबक को याद करके पढ़ाते हैं जो आपने हमें पढ़ाया था। दारुल उलूम उस्मानिया की उन खुश्क चटाइयों पे बैठकर जो हमने तालीम हासिल की थी, आज वो हम अपने नौजवान साथियों को और तलबा को पढ़ा रहे हैं। तो वो सारी नेकियां आपके खाते में लिखी जा रही हैं, वो सारा सवाब आपको पहुंच रहा है। तो ये एक अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए सआदत है। अल्लाह ताला ने ऐसे खूबसूरत गुलदस्ते दिए, ऐसे उलमा तैयार हुए जो एक मिसाल हैं दुनिया के लिए। तो हम जो छोटे मोटे उलमा और तलबा की जिस तरह ज़हन साजी कर रहे हैं, तो आज तूफ़ान अक़सा के नाम से भी हमने उन्वान रखा हुआ था, फ़लस्तीनी भाइयों के साथ इजहार यकजहती के लिए, क्योंकि वहाँ पर जो जुल्म बर्बरियत की मिसाल दुनिया में नहीं मिलती वो कायम हुई। जो दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द अमेरिका और इसराइल, वहाँ ने हमारे निहत्ते मुसलमानों को, बच्चों और ख़वातीन को मारा गया, उनके हस्पतालों को उड़ा दिया गया है, उनकी मस्जिदों और मदरसों को, स्कूलों को ख़त्म कर दिया गया है, तालीम हर चीज़ को ख़त्म कर दिया गया है। और आज वहाँ पर
ہزاروں نہیں لاکھوں مسلمان بے چھت کے بیٹھے ہوئے ہیں سردی کے موسم میں، لیکن ایمان ان کے اتنے مضبوط ہیں، وہ انبیاء کی اولاد ہیں، ان کے اندر وہ خون ایسا ہے کہ وہ کسی سے گھبراتے نہیں ہیں، ڈرتے نہیں ہیں، ان کے دلوں کے اندر خوف نہیں ہے، وہ کسی سے خوف نہیں رکھتے ہیں، وہ اسرائیل اور امریکہ کا مقابلہ کر رہے ہیں، ان کے بچے ہوں، ان کی خواتین ہوں، ان کے چھوٹے بڑے سب، اور الحمدللہ اکثر ان میں حفاظ ہیں، قرآن کے قاری ہیں، قرآن پڑھنے والے ہیں، وہ چھوٹے سے چھوٹا بچہ بھی قرآن پڑھتا ہے، جب ان سے بی بی سی اور دنیا کے چینل جا کے سوال کرتے ہیں تو وہ قرآن کی تلاوت کر کے ان کو جواب دیتے ہیں کہ ہم صرف اللہ سے ڈرتے ہیں، ہم کسی سے نہیں ڈرتے، ہم لڑتے رہیں گے، ہم نبی کی سنت کو زندہ کرتے رہیں گے، ہم خالد بن ولید کے بیٹے ہیں، ہمارا جہاد جاری رہے گا، فتح بھی ہماری ہوگی، بیت المقدس بھی آزاد ہوگا، اور تمام مسلمانوں کا فریضہ ہم ادا کر رہے ہیں۔ تو یہ ہمارا فریضہ تھا، ہم وہاں پہنچتے، لیکن کمزوری کی وجہ سے، ایمان کمزور ہیں، ہم نہیں جا سکے۔ فلسطینیوں نے کہا تم نہیں آ سکتے ہو لیکن دعائیں تو کر سکتے ہو، ہمارے ساتھ نہیں کھڑے ہو سکتے ہو لیکن اسرائیل کی مصنوعات کا بائیکاٹ تو کر سکتے ہو، ایمان کی طاقت تو دکھا سکتے ہو۔ اتنے مطالبے ہیں اور کچھ نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں ہمارے لیے اور کچھ نہیں کر سکتے، آواز تو بلند کر سکتے ہو، موبائل اور سوشل میڈیا پر ہمارے لیے آواز تو اٹھا سکتے ہو، ہمارے لیے ممبر اور مسجد کے اندر آواز تو اٹھا سکتے ہو، ہمارے حالات تو بتا سکتے ہو۔ تو آج ہم اسی لیے عزم و عہد کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں موقع عطا فرمائے کہ ہم جا کر شانہ بشانہ فلسطینیوں کے ساتھ مل کر غاصب صہیونی ریاست اسرائیل کے سامنے کھڑے ہو کر جہاد کریں، اور ان کفار کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے سینے اسی طرح پیش کریں جس طرح فلسطینیوں نے پیش کیے ہیں۔ وہ قربان ہو گئے ہیں، وہ محمد کے دین کے زندہ رکھنے کے لیے، بیت المقدس کی آزادی کے لیے اور اپنے مسلمانوں کے تحفظ کے لیے وہ قربان ہو گئے ہیں۔ تو ہمیں بھی قربان ہونے کا ارادہ کرنا چاہیے۔ اللہ ہمیں موقع دے، ہم سب جانے کے لیے تیار ہیں، آپ جانے کے لیے تیار ہیں، جو مسلمان جانے کے لیے تیار ہے اللہ سے دعا کرے۔ میرا کراچی سفر ہوا فلسطین کے اجلاس کے لیے، وہاں پہ ایک بوڑھے عالم دین ملے جن کی عمر 80 سال سے زیادہ تھی۔ انہوں نے کہا کہ مولانا مجھے بھیج دیجئے، میں گن چلانا بھی جانتا ہوں، میں افغانستان کے جہاد میں رہا ہوں، مجھے موقع دیجئے، جس طرح ہو مجھے پہنچا دیئے، میں اگر جہاد میں شامل نہ ہوا تو قیامت کے دن میں اپنے رب کے سامنے پیش نہیں ہو سکتا ہوں۔ میں رب کو کیا جواب دوں گا کہ فلسطینی کٹتے رہے، ان کو شہید کیا جا رہا تھا اور میں مسجد میں بیٹھ کے تسبیح پڑھ رہا تھا۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں اپنے جامعہ سے فارغ التحصیل نوجوان عالم دین مولوی محمد طاہر سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ مختصر وقت کے لیے طوفان اقصی کے عنوان پر آپ کے سامنے اپنی معروضات پیش کریں تاکہ آپ کو تھوڑا سا اندازہ ہوتا رہے کہ ہم نے کس طرح کے نوجوان تیار کیے ہیں۔ آپ بھی اپنے بچوں کو، دوستوں کو، ساتھیوں کو متوجہ فرمائیں۔ تعلیم ہر جگہ ملتی ہے، تعلیم اور کتابیں ہر جگہ پڑھائی جاتی ہیں، لیکن جو نظریے کا سبق ہے، جو شیخ الہند کا سبق ہے، جو مدنی کا سبق ہے، جو سندھی کا سبق ہے، جو مفتی کفایت اللہ کا سبق ہے، جو عطا اللہ شاہ بخاری کا سبق ہے، اس سبق کو اگر پڑھایا جاتا ہے، جو شاہ ولی اللہ کی تعلیمات دی جاتی ہیں، تو میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان کے صرف اسی ایک جامعہ میں پڑھایا جاتا ہے، جو نظریہ بھی پڑھایا جاتا ہے، جو عالمی سیاست کو بھی پڑھایا جاتا ہے، شعور بھی دیا جاتا ہے اور تربیت بھی کی جاتی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اس ارادوں کو، ہمارے اس مشن کو پایا تکمیل تک پہنچائے۔ اب آپ کے سامنے تشریف لاتے ہیں مولوی محمد طاہر طوفان اقصی کے عنوان سے۔